बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और दो बड़ी अहम खबरें हैं आज की। एक तो बानिया पीटीआई की है, इमरान खान की, कि उन्होंने सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा कि जीएचक्यू पे जो हमला था वो उनके अपने प्लान के मुताबिक था। अब उनको एक साल के बाद, तकरीबन आप ये देखें कि ऑलमोस्ट एक साल हो गया, नहीं एक साल से तो ज़रा ज़्यादा ही हो गया, उनको अब ये कहने की क्यों ज़रूरत पेश आई या ऐसा क्या हो गया कि उन्होंने ऐसा किया। और इसी तरह की उनकी सियासी बयानों की वजह से उनकी पार्टी में इंतशार क्यों फैलता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, लोग क्यों मजीद छोड़ते जा रहे हैं। दूसरी तरफ गौर एजाज साबिक वफाकी वजीर जो है, उनकी स्टेटमेंट्स हैं वो आजकल ज़ुबान ज़द-ए-आम है, कि जिसमें उन्होंने कहा कि जी हम पावर प्लांट्स को, IPPs को इतने इतने अरब रुपया जो है वो दे रहे हैं, तकरीबन 2000 अरब रुपया हम सालाना दे रहे हैं उस बिजली के लिए कि जो कभी पैदा ही नहीं होती है, और ये टैक्स पेयर के पैसे से लिया जा रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? तो ये दोनों बातें जो हैं मुल्क के लिए बड़ी तशवीशनाक हैं, तो मैं इनको एक साथ ही आपके लिए कर रहा हूँ। सबसे पहले आपको बानिया पीटीआई का बताऊं कि वास्ते मामूल झूठ बोलता है, बहुत ज़्यादा बोलता है। मैं उसको बहुत ज़्यादा जानता हूँ, जिस तरह वो वेस्ट को जानता है ना, मैं उसको जानता हूँ, अब बड़ी अच्छे तरीके से जानता हूँ। झूठ और हज़ासराई ये दो चीज़ें उसकी सियासत का एक फोकल पॉइंट रही हैं। गैर मुतवाज़िन शख्स है, खुद ज़हनी इंतशार का वो शिकार है, बाइपोलर है, इसमें कोई शक नहीं है। और उसकी इन्हीं हरकतों की वजह से उसके बड़े सीनियर और अच्छे लोग जो हैं किनारा कशी करके अपनी इज्जत बचाते हुए पार्टी को और उसको छोड़ चुके हैं। अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि 9 मई के जो वाक़यात हुए तो उसमें इमरान खान हर किस्म की अपने आप की प्रूव कर रहा था कि जी मैं तो किसी तरह इन्वॉल्व ही नहीं, मैंने तो किसी को कहा ही नहीं, मेरे कभी बात ही नहीं हुई है। और अब आके यानी जब पता चल रहा है कि रियासती इदारों के खिलाफ किस तरह ये पूरी कैंपेन तैयार हुई थी, जिसको मुराद सईद आप याद करें, उसकी ऑडियो लीक हुई थी कि वो जनाब रेकी करवा रहा था उन इलाकों की, लोगों को इंस्ट्रक्शन दे रहा था कि आप लोगों को रेकी करवा दी गई है, आपको इंस्ट्रक्शंस दे दी गई हैं। TTP के लोग जो थे वो ज़मान पार्क में गार्ड करने आ गए थे इमरान खान को, और जब वो गिरफ्तारी हो रही थी वहाँ पे वो दहशतगर्द जो थे वो आइडेंटिफाई भी हुए बाद में, अपना जिनकी तस्वीरें वगैरह मंजर आम पे आती रहीं। और फिर आप ये देखें कि उसके बाद वो इनकार कर गया। लेकिन अब सडनली कल इमरान खान ने सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कह दिया कि जनाब वो GHQ पे हमले का मैंने कहा था, हमले का तो नहीं, यानी एहतजाज का मैंने कहा था। क्यों कह रहा है इमरान खान? ये यू टर्न क्यों ले रहा है? वो ये यू टर्न इसलिए ले रहा है कि उसको समझ आ गई है कि अब उसको बताया गया, और जब उसको अदालत में कॉन्फ्रंट किया गया होगा उसको समझ आ गई कि अब उसके खिलाफ एविडेंस है, कोई ना कोई उसके खिलाफ ठोस सबूत मौजूद है, जिसकी वजह से वो जो है अब उसको पता है कि ये उसको पड़ जानी आके। तो यहाँ पे एक दफ़ा फिर अपने कारकुनान के ऊपर उसने सारा मलबा डाल दिया। क्यों? वो कहेगा मैंने तो उनको कहा था एहतजाज करना जाके, ये तोड़ फोड़ उन्होंने की, ये तो मुझे नहीं पता। वो जैसे PTV की इमारत पे नहीं चले गए थे कि ये हमारे कारकुन नहीं है। अच्छा ये किसके कारकुन है यार? ये हजारों लोग जो थे तो किसके कारकुनान थे ये बता दो। नहीं वो हमारे कारकुन नहीं। फिर कह रहा है जी मैंने तो एहतजाज का कहा था, अगर उन्होंने तोड़ फोड़ कर दी तो मुझे उसका क्या। तो अब इमरान खान को यकीन होता जा रहा है कि उसके खिलाफ बड़ा ठोस एविडेंस है कि वो बच नहीं सकता 9 मई के वाकयात में। तो उसने ये पहले से कहना शुरू कर दिया ताकि लोग कहें यार खान ने तो पहले ही कह दिया था, एहतजाज करना तो उसका राइट है, जो उनको उत्थे जाके पागल हो जाए, अथरा हो जाए तो वो की करे। तो ये बातें अब शुरू हो जाएंगी। लेकिन फैक्ट है कि अब इमरान खान का अपना इकबाल जुर्म हो गया। अब तो किसी ट्रायल की ज़रूरत ही ख़त्म हो गई है। अब तो ओपन एंड शट केस है। मुलजिम जो है, मरकज़ी मुलजिम, वो अब मरकज़ी मुजरिम बन चुका है, कम से कम मेरी नज़र में। अब देखते हैं अदालत की नज़र में होता है कि नहीं होता। दूसरी तरफ गौर एजाज साहब की स्टेटमेंट्स हैं जो आजकल बड़ी रवानी के साथ मुख्तलिफ चैनल से बैठ के दे रहे हैं, और उसकी एक सोशल मीडिया कैंपेन भी चल रही है कि हम 2000 बिलियन जो है वो हम हर साल दे रहे हैं उस बिजली का जो प्रोड्यूस ही नहीं होती। तो सवाल यह है कि 9 महीने गौर साहब भी थे, फेडरल मिनिस्टर थे, और हर तीसरे दिन चौथे दिन हफ्ते के बाद कैबिनेट मीटिंग होती थी। तो कितनी बार ये कैबिनेट मीटिंग्स का एजेंडा रहा IPPs, कितनी बार ये कैबिनेट मीटिंग्स डिस्कस हुई, ये भी उनको अब कहीं ना कहीं एड्रेस करना चाहिए इस जवाब को भी। मेरे तो अच्छे दोस्त हैं तो मैं तो बड़े अदब से ये सवाल कर रहा हूँ, और क्योंकि पाकिस्तान की बात हो रही है तो पाकिस्तान के लिए ही सवाल होगा, वो चाहे अपनों से हो चाहे किसी और से हो।
دوسری بات یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ اس میں کون کون بینیفیشریز ہیں. سب سے پہلے رزاق داؤد ہیں, میاں منشا ہے, غالباً ان کی سب سے زیادہ پاور پلانٹس ہیں. ان کے ایک پاکستان تحریک انصاف کے اور ایک نون لیگ کے قریب ہیں, بہت زیادہ قریب ہیں میاں صاحب کے, پہلے دن سے, آج کے نہیں. یہ تو ہو گئی پولیٹیکل باتیں. لیکن کم از کم 50% پاور پلانٹس ایسے ہیں جو حکومت کے اپنے ہیں, جو کسی پرائیویٹ انویسٹر کے نہیں ہیں. وہ جو پرائیویٹ انویسٹر کے ساتھ ڈیلیں ہیں وہ تو میں 1 سال سے لوگوں کے سامنے اچھال رہا ہوں, لا رہا ہوں, بتا رہا ہوں کہ اس میں کیا غلط ہو رہا ہے. کافی پہلے میں نے اس کے اوپر پروگرامز کیے تو مجھے کیسز بھی ہو گئے, اور مجھے کراچی کئی سال جانا پڑتا رہا ان کیسز کے اوپر, کہ جس سے میں نے بتایا کہ یہ کیا کیا ہو رہا ہے. بٹ اب آپ یہ دیکھیں کہ جو حکومت کے اپنے پاور پلانٹس ہیں, حکومت ان کے اوپر کیپیسٹی چارجز کیوں لے رہی ہے؟ اس کی, چلو پرائیویٹ آدمی کا تو چلو یہ ہے نا کہ وہ بھیڑیا ہے, وہ گدھ ہے, وہ پڑا ہوا ہے, عوام کا خون چوس رہا ہے, عوام کی بوٹیاں کھا رہا ہے, وہ ہڈی کا گودا کھا رہا ہے. تو سرکاری پلانٹس میں کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ تو اب یہ بہانہ لگائیں گے اس وی لاک کے بعد کہ جناب وہ تو ہم نے انٹرسٹ ریٹ دینا ہوتا ہے. وہ انٹرسٹ ریٹ جو دینا ہے وہ دے دیں, اس کے علاوہ کیوں ٹیکسز لگا رہے ہیں آپ؟ یعنی عوام کے اوپر آپ کیوں بوجھ ڈال رہے ہیں؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ 22% انٹرسٹ آپ نے بینکس پہ لگایا ہوا ہے, آپ ایسا کریں اس کو ریڈیوس کر دیں 7%, 8%. کاروباری لوگوں کا بھی فائدہ ہو جائے گا, آپ کا اپنا انٹرسٹ ریٹ بھی کم ہو جائے گا جس پہ آپ نے دینا. تو یہ ڈرامے کیا کر رہے ہیں؟ تو مسئلہ یہ ہے کہ اس ملک میں جو بھی حکومت آتی ہے, اور ابھی بھی جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے, میں یہ سمجھتا ہوں اور میں برملا کہہ رہا ہوں کہ یہ کمیشن ایجنٹس ہیں. یہ ہر ایک سے برملا کمیشن لیتے ہیں اور یہ دیہڑیاں لگاتے ہیں کہ آج کے دن میں نے اتنے کروڑ بنا لیا کہ نہیں بنایا. اور آپ جس مرضی چیز کو اٹھا کے دیکھ لیں, آپ جس مرضی ڈپارٹمنٹ کو اٹھا کے دیکھ لیں, آپ جس مرضی وزارت کو اٹھا کے دیکھ لیں, آپ کو نیچے گند مل جائے گا. یعنی اس کے لیے آپ کو کوئی راکٹ سائنٹسٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے لیے مجھے جو ہے آپ کو کاغذات دکھانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو بھی پتا اور مجھے بھی پتا ہے کہ کرپشن کتنی زیادہ ہو گئی. یہاں تک ہو گئی ہے کہ حکومت نے کرپشن کو لڑنا ہی چھوڑ دیا, بلکہ حکومت تو خود کرپشن سے فائدے اٹھا رہی ہے, اس سے استفادہ کر رہی ہے. اور یہ پاور پلانٹس جو ہیں یہ اس کی آپ سمجھیں ایک درخشاں مثال ہے. کیا ان کو کوئی چیک کرے گا؟ نہیں. کیوں؟ جب ہم خود کھا رہے ہیں ہم کیوں چیک کریں گے؟ کیا ان کو کوئی ہتھکڑیاں لگائے گا؟ نہیں. کیوں؟ جب ہم خود ان کے کانے ہیں ہم کیوں ہتھکڑی لگائیں گے؟ کیا ان کو کوئی جیل میں بھیجے گا؟ پاکستان کو لوٹنے کے الزام میں ان کے اوپر انٹرنیشنلی ان کو پروسیکیوٹ کرے گا کوئی؟ نہیں. کیوں؟ ہماری اپنی مجبوریاں آڑے آ جائیں گی. یہی عمران خان کا ہے. عمران خان بھی دوسروں کے اوپر ڈال دے گا, اپنے کارکنان پہ ڈال دے گا, کسی انویسٹر پہ ڈال دے گا, اپنے اوپر نہیں آنے دے گا. اور یہی ہماری باقی کرپٹ مافیا ہے, وہ اپنے اوپر نہیں لیں گے, وہ یہ پی ٹی آئی پہ ڈالیں گے, پیپلز پارٹی پہ, وہ نون لیگ پہ, وہ اے این پی پہ, سارے ایک دوسرے پہ ڈالتے رہیں گے. میں روز خبریں سناتا رہوں گا, آپ روز خبریں سن سن کے پاگل ہوتے رہیں گے اور ڈپریشن کا شکار ہو جائیں گے. آپ کہیں گے میں نے خبریں ہی نہیں سنی. دفع کرو ان خبروں کو, کیونکہ سب مل کر لوٹ رہے ہیں اس ملک کو, اور عوام ہے وہ بے وقوف بن رہی ہے. یہی آج کا کرا سچ ہے. انٹل دی نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.